MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। आम इंतखाबात, उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल का आज दूसरा रोज। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक जमात इस्लामी और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के उम्मीदवारों की मखसूस नशिस्तों पर स्क्रूटनी कल होगी, जबकि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के उम्मीदवारों की स्क्रूटनी 28 दिसंबर को शेड्यूल है। स्क्रूटनी का अमल जारी। आसिफ जरदारी, शेख रशीद समेत कई सियासतदानों के कागजात नामजदगी मंजूर। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के अन्य 207 नवाब शाह, सरबराह अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद और उनके भतीजे राशिद शफीक के रावलपिंडी, पीपल्स पार्टी के निसार खोड़ू, रुबीना कायम खानी, सईद गनी, तंजीला कमरानी, जमील सुमरो, TLP की सरवत फातिमा, MQM की अफशा के कागजात नामजदगी मंजूर कर लिए गए। PTI बल्ले का इंतखाबी निशान वापस लेने पिशावर हाई कोर्ट पहुंच गए। PTI रहनुमा बाबर अवान ने पिशावर हाई कोर्ट में मीडिया से गुफ्तगू के दौरान कहा कि PTI का इंतखाबी निशान बल्ला था और बल्ला ही रहेगा। उनका कहना था कि बानी PTI चेयरमैन थे और रहेंगे। इलेक्शन कमीशन के फैसले को चैलेंज कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट में भी तौहीन अदालत का केस दायर करने जा रहे हैं। पाकिस्तान के दुश्मन मजहबी, नस्ली और सियासी कमजोरियों को इस्तेमाल करते हुए दरारें डालने पर तुले हैं। आर्मी चीफ का बयान। पाक फौज के शोबे ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर क्रिसमस तकरीब में शिरकत के लिए क्राइस्ट चर्च रावलपिंडी गए, जहां उन्होंने मसीह बरादरी के साथ क्रिसमस की तकरीबात में शिरकत की, जबकि चर्च इंतजामिया ने आर्मी चीफ का खैर मकदम किया और त्यौहार में शिरकत पर उनका शुक्रिया अदा किया। पंजाब में शदीद धुंध से रास्ते गुम, हद निगाह सिफर होने पर मोटरवे बंद। तर्जमान मोटरवे पुलिस के मुताबिक मोटरवे M2 लाहौर से कोट मोमिन तक, मोटरवे M3 फैजपुर से रजाना तक ट्रैफिक के लिए बंद, मोटरवे M4 शेरशाह से पिंडी भटियां तक बंद, मोटरवे M5 शेरशाह से रोहड़ी तक गाड़ियों का दाखिला ममनू है, जबकि लाहौर सियालकोट मोटरवे भी धुंध की वजह से ट्रैफिक के लिए बंद कर दी गई थी। बलूचिस्तान के शुमाली अजलाह में शदीद सर्दी, किल्लात में दर्जा हरारत -2 रिकॉर्ड, किल्लात में कम अज कम दर्जा हरारत -2, कोयटा और सिबी में 5 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। नुकंडी ग्वादर में 11, तुर्बत में 12 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड हुआ। महकमे मौसमियात के मुताबिक अगले 24 घंटों में सूबे के बेशतर अजलाह में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। खबर शामिल करते हैं सऊदी अरब से, जहां हमारे नुमाइंदे खसूसी आबिद शमून चांद के मुताबिक सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाज में पाकिस्तान इंटरनेशनल स्कूल नासरिया में यौम कायद के हवाले से पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें कम्युनिटी अफराद समेत तलबा व तालबात ने भरपूर शिरकत करते हुए कायद आज़म मोहम्मद अली जनाह को खराज अकीदत पेश की। तकरीब में स्कूल के तलबा ने अपनी अपनी तकारीर में कायद आज़म की जिंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं पर रोशनी डाली। तकरीब से खिताब करते हुए स्कूल प्रिंसिपल बदर मुनीर का कहना था कि आज़ादी की जिद्दोजहद में कायद आज़म मोहम्मद अली जनाह की शख्सियत रोशनी के बुलंद मीनार की हैसियत रखती है। कायद आज़म की जिंदगी मुसलसल जिद्दोजहद का अमली नमूना है। कायद आज़म की वलवला अंगेज क़यादत में बर्र-ए-सगीर के मुसलमानों का आज़ाद वतन का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर हुआ। तकरीब से खिताब करते हुए प्रोफेसर अनवारुल हक ने कहा, आज हम कायद आज़म के अफकार और फरमोदात पर अमल करके पाकिस्तान को हकीकी मायनों में फलाही रियासत बना सकते हैं। तकरीब से जावेद मिर्जा, फराज हसन, मोहम्मद साद और दीगर ने भी खिताब करते हुए कहा कि कायद आज़म मोहम्मद अली जनाह की जिंदगी हम सब के लिए मशअले राह है।
نیو مری گہل الاسر اسکول سسٹم میں سالانہ رزلٹ تقسیم انعامات کا انعقاد کیا گیا۔ بچوں نے اپنی قابلیت کے جوہر دکھائے، شرکائے محفل سے خوب داد حاصل کی۔ اس پروگرام میں بچوں کے والدین نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ اسکول کے ہونہار بچوں نے مختلف موضوعات پر مبنی ٹیبلو، تقاریر، ملی نغمے اور ڈرامے پیش کیے۔ ان سب میں قابل تعریف اور قابل توجہ فلسطین کے مسلمانوں سے اظہار یکجہتی کے لیے خصوصی ٹیبلو پیش کیا۔ پروگرام کے اختتام پر پوزیشن ہولڈر بچوں میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ اس موقع پر ہمارے نمائندے سے اسکول ڈائریکٹر اور والدین نے خصوصی بات چیت کی۔ آئیے آپ کو بھی سنواتے ہیں۔ سب سے پہلے میں وطن خان آپ کا مشکور ہوں کہ ہمارے نظام کے حوالے سے ہر جگہ ہم ہمارے علاقائی مسائل کو زیادہ کرتے ہیں، تو آج یہاں پہ بھی آپ پروگرام میں یہاں پہ تشریف لائے۔ سب سے پہلے تو میں اپنے علاقہ یوسی گیل کی طرف سے کی طرف سے آپ کا انتہائی مشکور ہوں کہ آپ یہاں پہ آئے۔ دوسرا چیز یہ ہے کہ یہاں پہ ہمارا یہ اینول فنکشن تھا اسکول کے حوالے سے، تو یہاں پہ ایک یہ معیاری ادارہ ہے جو اعجاز احمد ستی صاحب یہاں پہ ڈائریکٹر ہیں، اور قاری اسماعیل صاحب یہاں پہ سرپرستی کر رہے ہیں جی اسکول کی۔ بہت شکریہ وطن بھائی، آپ نے مجھے جو ہے وہ گفتگو کرنے کا موقع دیا۔ تو میں یہی بات کہوں گا کہ جس طرح والدین اپنے بچوں کے لیے کھانے پینے کی فکر کرتے ہیں، اس طرح بچوں کے لیے تعلیم و تربیت کے لیے بھی فکر کریں۔ اسکول سسٹم جو ہے وہ خاص طور پر بچوں کی جہاں پر تعلیم کے اوپر توجہ دے رہا ہے، اس کے ساتھ ساتھ ان کی دینی تربیت کے اوپر بھی بھرپور جو ہے وہ ہماری توجہ ہے۔ میں والدین سے یہی گزارش کروں گا کہ اپنے بچوں کے اوپر جو ہے وہ بھرپور جو ہے وہ توجہ دیں، تاکہ ان کی تعلیم بھی بہتر ہو، ان کی تربیت بھی بہتر ہو، تاکہ آنے والے وقتوں میں اس ملک کے لیے ایک اچھے مسلمان، اچھے عوام جو ہے نا وہ ثابت ہو۔ بہت شکریہ۔ سب سے پہلے تو میں جو ہے آج کے اس پروگرام کے حوالے سے کہنا چاہتا ہوں کہ الحمدللہ جو بچوں نے بہت اچھے ٹیبلو پیش کیے، نعت خوانی اور جو ہے اس کے ساتھ بھی نغمے اور فلسطین کے حوالے سے جو پروگرام پیش کیا ہے وہ قابل تعریف تھا۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ بالخصوص اعجاز احمد ستی صاحب، قاری اسماعیل صاحب اور ان کی جتنے انتظامیہ اسٹاف ہے ان کی بہت شب و روز محنت ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر ایک شخصیت کا میں نام نہ لوں تو یہ ناانصافی ہوگی کہ یہاں اس اسکول سسٹم الاسر اسکول سسٹم کو لانے والے ہمارے انتہائی محترم جناب رسول خان صاحب، میں ان کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے نیو مری، گیل، ڈانڈا، پگواڑی، موسیاڑی، جونیئر کونسل اور مختلف علاقوں کے اندر الحمدللہ اسکول قائم کر کے لوگوں کو ایک معیاری تعلیم جس کے اندر دینی دنیاوی اعتبار سے دونوں اور بالخصوص دینی اعتبار سے بچوں کی بہت اچھی قسم کی جو کہ الحمدللہ محنت کر کے اخلاقی تربیت کی جا رہی ہے۔ ملک بھر کی طرح جہلم میں بھی 25 دسمبر یوم ولادت قائد اعظم محمد علی جناح عزت و احترام کے ساتھ منایا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ کرسچن برادری میں بھی پورے ملک میں کرسمس ڈے منا رہی ہے۔ اس سلسلے میں کرسچن برادری نے سیول لائن چرچ میں خوبصورت تقریب کا انعقاد کیا۔ اس تقریب میں CEO ایجوکیشن میڈم کوثر سلیم، چیئرمین یوتھ اسمبلی فار ہیومن رائٹس ضلع جہلم عبدالغفور چوہان نے بھی خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے۔ میرا نام ایلڈر ایرک وکٹر ہے اور میرا تعلق پریسبیٹیرین چرچ آف پاکستان سے ہے۔ ہم آج 25 دسمبر کرسمس سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ ہم شکر گزار ہیں حکومت پاکستان کے کہ جنہوں نے ہمیں بہت ہی اچھی سیکیورٹی دی ہے۔ ہم شکر گزار ہیں DCO جہلم اور DPO جہلم کے، اور ہم شکر گزار ہیں یوتھ اسمبلی فار ہیومن رائٹس کے اور ان کے جہلم کے چیئرمین جناب عبدالغفور چوہان صاحب کے، جو اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ہم ہماری خوشیوں میں برابر کے شریک ہیں۔ ہم تہ دل سے شکر گزار ہیں، اور کرسمس کا جو اصل مقصد جو ہے وہ ہے خوشیاں بانٹنا، اور اس کا مطلب ہے کہ ہم دینا چاہتے ہیں۔ تو ہم جو غریب لوگ ہیں ان کے ساتھ ہم خوشیاں بانٹنا چاہتے ہیں، اور تاکہ وہ لوگ بھی ہمارے ساتھ مل کر کرسمس جو ہے وہ منا سکیں۔ میرا نام عبدالغفور چوہان، چیئرمین یوتھ اسمبلی فار ہیومن رائٹس ضلع جہلم۔ ہم ہر سال کی طرح اس سال بھی
नंबर एक तो आज कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का यौम विलादत है 147वां। हम उनके लिए भी दुआ गो हैं और इसके साथ साथ आज के दिन ही 25 दिसंबर को हमारी मसीह बरादरी की क्रिसमस दिन है। आज इनका खुशियों का दिन है, तो इनके साथ हम हर साल की तरह आज भी इनके पास आए हैं इनकी खुशियों में खुशियां बांटने के लिए। हम इनको फूल पेश करेंगे और इनकी दुआ में शामिल होंगे। मेरा नाम राजा जुल्फ़ार है। मेरा तल्लुक़ पंजाब सिविल डिफेंस से। आज 25 दिसंबर के हवाले से हम अपने मसीह भाइयों के शाना बशाना उनकी खुशियों में शरीक हैं और सिक्योरिटी के हवाले से हम उनको हर तरह की सिक्योरिटी भी दे रहे हैं। सेकेंडली कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह अभी आज जन्मदिन है और हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला हमें मज़ीद ऐसे लीडर अता करें। डिप्टी कमिश्नर जेहलम कैप्टन रिटायर्ड समीउल्लाह फारूक की खुसूसी काविशों से तबलीगुल इस्लाम हाई स्कूल और गर्ल्स हाई सेकेंडरी स्कूल नंबर 1 में कायद डे की शानदार तकरीब का इनेकाद किया गया। CEO एजुकेशन मैडम कौसर सलीम ने दोनों प्रोग्राम्स में भरपूर शिरकत की और केक भी काटा। प्रिंसिपल गवर्नमेंट गर्ल्स हाई सेकेंडरी स्कूल नंबर 1 मैडम सफ़िया चीमा और प्रिंसिपल तबलीगुल इस्लाम हाई स्कूल महमूद अहमद ने बेहतरीन इंतजामात किए। वो कायद आज़म जिन्होंने मुसलमानों की बदहाली सूरत हाल को इस आज़ादी में बदला। बात ये है कि हम बहुत सी बातें तो कर लेते हैं, उनके लिए तकारीर भी करते हैं, उनके एजाज़ में हम सब कुछ करते हैं, लेकिन आप बच्चों इम्प्लीमेंट क्या करते हैं? उनके जो अदाद अतबार थे, उनकी जो शख्सियत थी, जो कुछ उनके अंदर पुख्ता अकायद और पुख्ता इरादी थी, क्या हम उस पे अमल करते हैं? हमारा सबसे बड़ा फेल जो है वो यही है कि हमें जो कुछ उन्होंने बताया सिखाया अपने किरदार से, अपनी शख्सियत से, अपने अमल से, हमें उसको अडॉप्ट करें। आज जो कि उनकी पैदाइश का दिन है और हमारे लिए तो बहुत ही खुशहाल दिन है, लेकिन यहाँ पे हम एक अहद करेंगे, हमारे असातिज़ा इकराम, हमारे तमाम बच्चे, कि हमें उनकी शख्सियत से जो उन्होंने स्टूडेंट्स के लिए अदायगी की है अल्फाजों की, जो उन्होंने अपने अमल से हमें सब कुछ सिखाया है, हमें उसको अपने अंदर समोना है। हमें उन जैसी शख्सियत बनना है, फिर हम इस आज़ाद मुल्क की जो है वो अभियानी कर सकें। कायद आज़म अकेडमी फॉर एजुकेशनल डेवलपमेंट जेहलम की जानिब से असातिज़ा कराम की ट्रेनिंग बड़ी कामयाबी के साथ इख्तिताम पजीर हो गई। मास्टर ट्रेनर्स ने बड़ी महारत के साथ 1682 असातिज़ा कराम की ट्रेनिंग की। एजुकेशन ऑफिसर कायद आज़म अकेडमी फॉर एजुकेशनल डेवलपमेंट जेहलम काजी फ़हीम के मुताबिक तहसील जेहलम के अलावा सोहावा, दीना और पिंड दादन खान में भी मास्टर ट्रेनर्स ने हर टीचर को 2 दिन की ट्रेनिंग दी। इंक्लूसिव एजुकेशन है। प्रीवियसली इसका जो स्पेक्ट्रम है वो बहुत ज़्यादा ब्रॉडर नहीं था और नॉर्मली हम ये कंसिडर किया करते थे कि जो बच्चे स्पेशल चाइल्ड जिन्हें कहा जाता था, डिसेबल हैं फिज़िकली, उनको इंक्लूसिवली लिया जाता था। लेकिन अब गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने इसका स्पेक्ट्रम बहुत ब्रॉड कर दिया है और अब जो डिफरेंटली एबल बच्चे हैं उनको भी इंक्लूसिव एजुकेशन में शामिल किया जाएगा और इंशाल्लाह आने वाले वक्त में वो बच्चे हमारे नॉर्मल पब्लिक स्कूल्स में तालीम हासिल करेंगे। कितने दिन की ये ट्रेनिंग आपकी जो है? ये बेसिकली हमारी 2 दिन की ट्रेनिंग है। हर टीचर को जो है वो 2 दिन इंक्लूसिव एजुकेशन के ऊपर ट्रेन किया जाएगा और हमारे ज़िले के अंदर चारों तहसीलों में तकरीबन 1682 टीचर अब तक ट्रेन हो चुके हैं और ये आज हमारी इस ट्रेनिंग का आखिरी दिन है जब आप ये तशरीफ़ लेके आए हैं। और चारों तहसीलों में गवर्नमेंट हाई स्कूल सोहावा में ये ट्रेनिंग चली है 12 दिन। इसके अलावा ये ट्रेनिंग राजा गज़नफ़र अली ख़ान हाई स्कूल पिंड दादन खान में चली है। इसके अलावा दीना में गवर्नमेंट हाई सेकेंडरी स्कूल दीना में इस ट्रेनिंग का इनेकाद किया गया है।
تو جیسے میں نے پہلے بتایا کہ الحمدللہ 1682 ٹیچرز جو ہیں پورے ضلع کے PSTs ان کو انکلوسیو ایجوکیشن پہ ٹرین کیا گیا ہے. اچھا، ٹریننگ کے سلسلے میں کن کی خدمات جو ہے وہ آپ نے حاصل کی ہیں؟ جی بڑا اہم یہ بات ہے. اگر ہم ان کا ذکر نہ کریں تو ڈیفینیٹلی یہ جسے کہتے ہیں نا ایک زیادتی ہوگی. ہمارے جو ماسٹر ٹرینرز ہیں دے آر ویری مچ اسکلڈ, ویری کنورسنٹ, ویری آؤٹ اسٹینڈنگ ود آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنسز, اسکلڈ اور ایکسپیرینسڈ. اور یہ ان ماسٹر ٹرینرز کو ڈپارٹمنٹ سے ہی چنا گیا تھرو پراپر انٹرویوز, اور اس کے بعد یہ ماسٹر ٹرینرز جو ہیں یہ بھیجے گئے لاہور. وہاں پہ انہوں نے 2 دن کی جو ہے وہ ٹریننگز لیں ایز اے ٹرینی, اور اس کے بعد آ کے انہوں نے ضلع میں اس ٹریننگ کو ایگزیکیوٹ کیا ایز ماسٹر ٹرینرز. انشاءاللہ ود دا پیسج آف ٹائم یہ ٹریننگ انشاءاللہ اپنے اختتام کو پہنچ رہی ہے, اور ونٹر ویکیشنز کے بعد یو ول سی کہ جس طرح ٹیچرز نے پارٹیسپیٹ کیا ہے اس ٹریننگ کے اندر اور جو آؤٹ کمز آئے ہیں, جو فیڈ بیک آیا ہے, انشاءاللہ بائی دا گریس آف اللہ یو ول سی دیٹ اس کے جو اثرات ہیں وہ اسکولوں میں نظر آئیں گے, اور بچوں میں جو ہے وہ اس کی اس وجہ سے ایک انرولمنٹ پہ بہت ایک پازیٹیو افیکٹ آئے گا, اور بچوں کی لرننگ جو کیپیبلٹیز ہیں ان میں بھی ایک بہت ڈفرینٹ آپ اسپیکٹ آپ دیکھ سکیں گے. MM5 نیوز, جانیے مثبت, سوچیے مثبت.